तो इनको तो जूते पड़ेंगे। इस किस्म की बातें करना, इसके अलावा इनका कोई होगा, इनका लोग जूतों से इस्तेकबाल करेंगे। जी बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज समा से गुफ्तगू कर रहे थे। इंतहाई अहम खबर के ऊपर डिस्कशन हो रही है। कल कौमी असम्बली, आज सेनेट में अपोजिशन के कौमी सलामती पर हमले जारी हैं। सेनेटर अताउर रहमान की सेनेट में शर्मनाक तकरीर, मुल्क की खातिर जान की बाजी लगाने वालों को ही मुल्क में दहशतगर्दी का जिम्मेदार करार दे दिया है। आम खबर है जिससे आपको अपडेट कर रहे हैं। कल कौमी असम्बली, आज सेनेट में अपोजिशन के कौमी सलामती पर हमले जारी हैं। पाकिस्तानी ऐवानों से भारतीय बयानिया, पहले उर्दू जबान पर हमला, कभी बलोचिस्तान आजाद करने की बातें, मुल्क की खातिर जान देने वालों पर हमले। अपोजिशन अरकान आजकल किस बयानिए का प्रचार कर रहे हैं, आइए आपको दिखाते हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि इनके जर्नल्स ये इन वाकयात में मुलव्विस हैं। आखिर हम किधर जाएं? कब तक आंखें बंद करें? कब तक खामोश रहे? कब तक ये कहे कि ये वाकये मुल्क दुश्मनी पर मबनी है? कब तक आप इंडिया पर, कब तक आप ईरान पर, कब तक आप अफगानिस्तान पर बुरे इल्जाम किसको ठहराएंगे? वहां के वाकयात को जो पांव के निशान आते हैं वो भी आपकी तरफ आते हैं। अभिनंदन की क्या बात करते हैं? मुझे याद है शाह महमूद कुरैशी साहब उस मीटिंग में थे जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने आने से इनकार कर दिया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तशरीफ लाए। पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे, और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें, चूंकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है। कोई हिंदुस्तान ने अटैक नहीं करना था, कुछ नहीं होना था, सिर्फ घुटने टेक के अभिनंदन को वापस भेजना था, जो इन्होंने किया। हम चाहते हैं बलूचिस्तान एक आजाद रियासत हो। आज बलूचिस्तान का माहौल ऐसा ही है जैसे आप किसी पसमानदा इलाके में आ गए हैं। सिविल इंतजामिया, सिलेक्टेड हुक्मरान, यहाँ तक कि हमारे इदारे तक कह रहे थे कि क्वेटा में जलसा नहीं होना चाहिए, इसलिए कि दहशतगर्द वाफिर मिकदार में क्वेटा में दाखिल हो गए हैं। फिर दहशतगर्दों का पता भी बता रहे थे कि ये उनका हुलिया है, ये कद है, ये उनका रंग है। खौफजदा करने की भरपूर कोशिश की, आखिर रात तक उनकी भरपूर कोशिश रही कि जलसा न हो, और इस तरह हजारगंजी में एक मसनूई बम धमाका भी करवाया गया, जिसके नतीजे में 4 बेगुनाह लोग जो मेहनत मजदूरी के लिए आए थे वो शहीद हुए। और इन्हीं सब पर बात करेंगे। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है। खालिद साहब, आपसे पहले भी बात हो रही थी, ये जानना चाहेंगे कि जब भी कोई मुल्क हालत जंग में होता है तो हम देखते हैं कि जो कौम है वो अपने मुहाफिजों के हाथ मजबूत करती है। ऑपोजिशन जिस पर यकीनी तौर पर वो भी वोट लेकर आए हैं, उनकी जानिब से ऐसी बातें करना, क्या कहेंगे, कितनी शर्मनाक है? 2-3 चीज़ें जो हैं उनको ज़रा देखें। अताउर रहमान साहब के बयान को हम डिस्कस कर रहे थे। अताउर रहमान साहब जो हैं उनके बयान का आखिरी जुमला जो आपने सुनाया वो और ज़्यादा ख़तरनाक है कि जनाब जो वहाँ पे वाक़यात हो रहे हैं इंडिया में, ईरान में और अफ़गानिस्तान में, उन्हीं का ज़ाहिर 3 ममालिक का वो तज़किरा कर रहे थे, उसके फुटप्रिंट्स आपके पास आते हैं। ये कौन कह रहा है? आप ये देखें, एक इम्पॉर्टेंट पार्टी का एक इंतहाई सीनियर लीडर कह रहा है, और उसके बाद क्या इंडिया को, क्या ईरान को या अफगानिस्तान को किसी और गवाही की ज़रूरत है? वो मुकम्मल तौर पे हम यहाँ से उनके उस मौक़िफ़ की तायीद कर रहे हैं कि हम वहाँ आपके यहाँ जो वाक़यात हो रहे हैं उसके फुटप्रिंट्स जो हैं वो आप इधर उसको ले आएँ। ISI की तरफ उनका इशारा जो है इस अंदाज में हो रहा है। दूसरी चीज़ मैं ये समझता हूँ, आप मकासद की बात कर रहे थे, मुझे तो बहुत वाज़ेह मकसद ये लगता है कि चूँकि इन तमाम पार्टीज़ के ख़िलाफ़ केसेस जो हैं वो इनिशिएट हो रहे हैं। नून लीग के ख़िलाफ़ तो पहले चल रहे थे, मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से वो पहले ख़बरें आईं, बाद में फिर नैब की प्रेस रिलीज़ आ गई, और जिसके नतीजे में मौलाना अताउर रहमान साहब ने यही कहा था कि जी हम कोर कमांडर हाउस का घेराव करेंगे। लग ये रहा है
کہ آج یہ سخت لب و لہجہ اپنانے کے بعد ایک سموک سکرین جو ہے وہ کھڑی کر رہے ہیں. اب وہ ایک اس کے یعنی ایک دیوار کھڑی کی جا رہی ہے تاکہ یہ کہیں کہ ہمارے خلاف یہ جو مقدمات ہیں یہ کسی کرپشن کی بنیاد پہ نہیں ہیں، بلکہ ہم نے چونکہ سخت لب و لہجے میں ان کے خلاف تنقید کی تھی لہٰذا ہمیں انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو یہ ساری ایسی چیزیں ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے شرمناک لفظ بہت چھوٹا ہے، یہ خطرناک ہے، یہ بالکل انتہائی خطرناک باتیں کی گئی ہیں. بالکل بالکل. عدنان عادل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عدنان عادل صاحب، کبھی آزاد بلوچستان کی باتیں، کبھی پاکستانی ایوانوں سے بھارتی بیانیاں، اور اگر ہم بات کریں عسکری قیادت کے حوالے سے تو ایک کے بعد ایک ایلیگیشن سامنے آ رہے ہیں. ہمیں تو دشمنوں کی لگتا ہے ضرورت ہی نہیں ہے. ان تمام رہنماؤں کا کنٹری پرائیڈ، پیٹریوٹزم کہاں گیا؟ یہ بہت ہی نچلی سطح پہ جا چکے ہیں. اپنے ذاتی سیاسی مفادات کے لیے یہ قومی مفادات کو جو ہے داؤ پہ لگا رہے ہیں. بالکل خالد صاحب نے صحیح کہا کہ اس کے بعد جو ہے وہ عالمی سطح پہ یہ ایویڈنس کے طور پہ پیش کیا جائے گا کہ پاکستان میں دیکھیں سابق قومی اسمبلی کا اسپیکر ایاز صادق، ایک سینٹ کا ممبر عطاء الرحمان، وہ خود یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے جو اپنے جرنلز ہیں، فوج کے لوگ ہیں، وہ دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہیں، اور صرف پاکستان کے اندر نہیں بلکہ افغانستان میں بھی اور انڈیا میں بھی. تو یہ فوج کو اشتعال دلا رہے ہیں. اصل میں ان کا مقصد یہ ہے کہ ان کا ہدف فوج ہے، یہ فوج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. یہ ایک عالمی ایجنڈا ہے، اس کے مطابق یہ کام ہو رہا ہے، اور یہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ ان کے ٹارگٹ کے اوپر ہے. یہ فوج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں اور فوج میں انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں، فوج میں تقسیم پیدا کرنا چاہتے ہیں. اور ان کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے اوپر ایسی اقتصادی پابندیاں لگیں جس سے حکومت کو مشکلات پیدا ہوں. ظاہر ہے کہ جب فیٹف کا اجلاس ہوگا، جب اور جگہ پہ عالمی فورمز پہ بات ہوگی، تو وہ یہ ایویڈنس کے طور پہ پیش کریں گے کہ پاکستان کے اپنے قومی لیڈرز جو ہیں وہ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ پاکستان کی جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں وہ ٹیررزم میں انوالو ہیں. تو یہ تو بہت ہی خطرناک صورتحال ہے. یہ عمران خان کی مخالفت میں بہت آگے نکل گئے ہیں. قطع کلامی کی معذرت. عدنان صاحب اس وقت وفاقی وزیر اسد عمر صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اسد صاحب بے شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ ایاز صادق کی جانب سے کیا بات کی گئی اور آپ کی جانب سے اس پر رد عمل بھی دیا گیا. آج ہم آپ کو سنانا چاہ رہے ہیں کہ سینیٹر عبد الرحمان صاحب کی جانب سے کیا بات کی گئی. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے جرنلز یہ ان واقعات میں ملوث ہیں. آخر ہم کدھر جائیں؟ کب تک آنکھیں بند کریں؟ کب تک خاموش رہے؟ کب تک یہ کہیں کہ یہ واقع ملک دشمنی پر مبنی ہے؟ کب تک آپ انڈیا پر، کب تک آپ ایران پر، کب تک آپ افغانستان پر مورد الزام کس کو ٹھہرائیں گے؟ وہاں کے واقعات کو جو پاؤں کے نشانات ہیں وہ بھی آپ کی طرف آتے ہیں. تو اسد عمر صاحب، یہ عطاء الرحمان صاحب تھے سینیٹر جو کہ سینٹ میں اظہار خیال کر رہے تھے، اور اس موقع پر انہوں نے